उसमें क्या नजर आ रहा है, उसमें उसके दही भल्ले भी नजर आ रहे हैं। ये भी आपने देखना है कि जब आप उसको तो करीब से होकर जब बोलेंगे तो उस तरह बिल्कुल सब बोलेंगे ना, मैं तुम्हारा इलाज ही कर रहा हूँ और मैं कोई पंक्चर लगा रहा हूँ। डॉक्टर साहब मेरा इलाज कर दें। ना इलाज ही कर रहा हूँ और कोई मैं पंक्चर लगा रहा हूँ। डॉक्टर साहब मेरे पेट में कड़लने सी पड़ रही हैं। यहाँ कौन जी, इंशाल्लाह इंशाल्लाह बिल्कुल बताइए। और कोई आइडिया है जिस तरह मैडम? 3 दफा मेरा प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस जा चुका है, इस दफा तीसरी बार गया है। 43 साल मुझे हो गए काम करते हुए। तो हो गया, चला गया इनका? क्या हुआ जी, आगे चला गया? पीटीडी की तरफ से भेजा हुआ। अच्छा। अगस्त में अनाउंस मैडम ये एक रेडियो पे ना अमेरिकन प्रेसिडेंट भी दुनिया के हाथ बहुत लोग भी आते हैं जो आवाम से राब्ते में कोई है? And we are just launching our National Digital Archive of Radio Pakistan, where every Pakistani, overseas Pakistani, can just access our archives from 1947 onwards on their telephones, on their apps, on their iPads, on their computer, where they can have, it's a historic archive, and they can benefit from that. But for our young children who are दगाबाज हो तुम सितमगाने वाले, फरेब मोहब्बत में उलझाने वाले, तिरंगी कहानी तुम्ही को मुबारक तुम्हारी जवानी। बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। बहुत ही अच्छा लगा कि टेक्नोलॉजी के ऊपर, आईटी के ऊपर एक स्पेसिफिक डेडिकेटेड वो है। आ जाए सुहेल साहब, वो जो है ताहिर साहब आप भी आ जाएं। एक डेडिकेटेड रेडियो पाकिस्तान का प्लेटफॉर्म मौजूद है। आई होप कि आपके मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग और पार्टनरशिप्स आपकी टेक यूनिवर्सिटीज़ के साथ हों और आप उनके स्टूडेंट्स को बुलाएं, उनके टीचर्स को बुलाएं। ताहिर साहब आपकी यूनिवर्सिटी पैनल्स पे होने चाहिए, वहाँ के स्टूडेंट्स आने चाहिए, वहाँ की टीचर्स आनी चाहिए, प्रोफेसर्स आने चाहिए, और फिर पूरी दुनिया में जो टेक रिलेटेड एडवांसमेंट्स हैं वो आपके प्लेटफॉर्म के ज़रिए बच्चों को पहुँचनी चाहिए, ताकि जिनके पास एक्सेस नहीं है वो भी इस नॉलेज से फ़ायदा उठा सकें। जी बहुत शुक्रिया मैडम, आपने वक्त दिया। टेक्नोलॉजी विश यू गुड लक। मैं इंशाल्लाह जल्द आऊँगी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ये वर्ल्ड सर्विसेज से मैं आप लोगों से मुखातिब हूँ और ये रेडियो पाकिस्तान का एक इनिशिएटिव है जो पूरी दुनिया में ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो हैं उन तक पाकिस्तान की आवाज़ को पहुँचा रहा है। और मैं बहुत ही सबको मुबारकबाद देना चाहती हूँ। ये बहुत ही इट इज़ अ मोमेंट ऑफ gratitude, it's a moment of thankfulness, it's a moment for excitement कि हम लोगों ने ये वर्ल्ड सर्विसेज का एक डेडिकेटेड चैनल शुरू किया है और जितना कंटेंट है फ्रॉम पाकिस्तान, ताकि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं वो ज़्यादा उदास भी ना हों और पाकिस्तान से दूर हैं तो वो ये इन्फॉर्मेशन उन तक पहुँचती रहे। मैं आप सबको मुबारकबाद देती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि ये इसी तरह इसी एफिशिएंसी के साथ ये चलता रहेगा। Thank you very much, madam. How do you feel? Feel very excited. I feel so excited. I've already mentioned that it is I'm proud to be sitting here with you, जहाँ ये ओवरसीज पाकिस्तानीज़ को पाकिस्तान की आवाज़ सुनाई दी जाए। बस हो गई बस। और रेडियो पाकिस्तान में ये पूरी तफसीर, तर्जुमा और अरबी के साथ ये लोग इतना सुनते हैं चैनल, आई थिंक द मोस्ट हर्ड चैनल। जो आपकी नई टेक्नोलॉजी उसके बाद पता चल जाएगा व्यूअर्स के कितने होंगे? हाँ हाँ, वो तो उसके अंदर आ जाएगी। ये सबसे पहले मोनेटाइज होगा, ये स्पॉन्सरशिप लेगा। अच्छा चले मैडम, ये रेडियो पाकिस्तान ने डेडिकेटेड चैनल स्टार्ट किया है जिसके अंदर पूरे पाकिस्तान की बायोडाइवर्सिटी, वाइल्ड लाइफ, वाटर कंजर्वेशन, एनर्जी कंजर्वेशन, इन तमाम की जो टेक्निक्स हैं पूरी दुनिया में क्या हो रहा है। जिस तरह ये अभी सीरियल ऑयल सीड क्रॉपिंग जो हो रही है पाकिस्तान के अंदर, क्लाइमेट इंड्यूस्ड सिक्योरिटी थ्रेट्स टू पाकिस्तान, ये देखें, ये इसके ऊपर अभी ये चल रही है। आई थिंक दिस इज़ water management and friendly cross-border relations in terms of climate change, strengthen social safety net, improved resource management. This is a best channel. Mission. Brilliant. तो ये आप लोगों ने छुपाया हुआ था सब कुछ। ब्रॉडकास्टिंग का है तो आपका डायरेक्ट लिंक पाकिस्तान की आवाम के साथ होता है और आप लोगों के चेहरे बेशक लोग ना जानते हों, लेकिन आपकी आवाज़ों के साथ लोगों के
رشتے بن جاتے ہیں. اور مجھے بھی ابھی تک بچپن کی آوازیں پی ٹی وی کی بھی وہ تمام جو ایکٹرز تھے جو آپ لوگوں کی آوازیں وہ ابھی تک دے ریزونیٹ بیکاز آپ لوگوں کی ایک پرسنالٹی کا آپ لوگوں کی میموری کا وہ پارٹ بن جاتے ہیں. بالکل ٹھیک. تو آئی تھنک یو آر ڈوئنگ اے گریٹ جاب اینڈ اس کو زیادہ سے زیادہ طاہر صاحب ایڈورٹائز ہونا چاہیے. جو 25 ایئرز آف FM 101 مکمل ہو رہی ہے اور آئی تھنک کارپوریٹ سیکٹر کو they can contribute in Radio Pakistan in terms of programming. They can partner, they can do JVs, they can do joint ventures. We just started a sports transmission 24 hours. وہ بھی اس سے ہو سکتے ہیں. ابھی ایک میں دیکھ رہی تھی سیگمنٹ ایکٹنگ کا ہے, کتنے منٹ کا ہے وہ؟ 3 minutes. 3 minutes کے اندر they tell you a story and ریڈیو ریل کے نام سے ہے. تو بہت سے ایسے انیشیٹیوز ہیں جو ہو رہے ہیں اینڈ آئی تھنک زیادہ سے زیادہ بھی میں نے طاہر صاحب کو کہا کہ اوپن دی اسٹوڈیوز for university college students who are studying into different universities, who are studying acting, broadcasting, voice, جتنے بھی آپ کے voice overs کے ہوتے ہیں, podcast کے ہوتے ہیں, journalism کے ہوتے ہیں, reporting کے ہوتے ہیں, filming, acting, production, ان سب کے لیے یہ آپ کوئی ایک پلان بنائیں اور سمرز کے اندر اس پورے کے اندر آپ ایک پراپر سمر اسکول پریزنٹڈ بائی ریڈیو پاکستان کا اسٹارٹ کریں اینڈ دس شوڈ ہیپن اکراس دا کنٹری. بالکل پورے ملک میں یہ ہونا چاہیے. جی لسنرس کو میں یہاں بتاتی چلوں کہ ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہے ہماری انفارمیشن منسٹر مریم اورنگزیب صاحبہ. اور جتنا ٹائم جب سے آپ یہاں پہ آئی ہیں, حکومت میں آئی ہیں, اور جتنا فائدہ جو ہے وہ میڈیا کو پہنچا ہے اس سے پہلے ہم نے نہیں دیکھا. جو چیز جو یوتھ میں ایک پیشن ہے ریڈیو جوائن کرنے کا, لوگ صرف سنتے ہیں, لیکن جس طرح آپ لوگ کام کر رہے ہیں ان کو آگے لانے کے لیے, ان کے ٹیلنٹ کو الیبوریٹ کرنے کے لیے, یہ چیز جو ہے وہ بہت ریئر ہے اور ہر جگہ پائی نہیں جاتی. آپ خود ماشاءاللہ جو ہیں وہ اتنا یوتھ میں کنیکٹڈ رہتی ہیں اینڈ یوتھ فالوز یو. تو آپ یوتھ کو کیا پیغام دینا چاہیں گی 101؟ دیکھیے میں صرف یوتھ کو یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ یہ ملک آپ کسی بھی ایکسٹریمزم, کسی بھی عدم برداشت جو آپ کے اندر انٹالرنس ہوتی ہے, جو فساد ہے, پھر جب نوجوان کو صرف ملک کی تعمیر میں حصہ ڈالنا چاہیے. اگر آپ کو کوئی ورگلائے بھی, اگر آپ کو کوئی بہکائے بھی, تھوڑے عرصے کے لیے سب بہک جاتے ہیں, سب ورگلائے جا سکتے ہیں, لیکن ان چیزوں کی بجائے آپ کو پاکستان کی جو پازیٹیوٹی ہے, جو تعمیری عمل ہے, اس کے اندر اپنا حصہ ڈالنا چاہیے. اور آپ لوگ سب جو 60% آبادی, 66% جو آبادی, 66% اس ملک کی نوجوان ہے, اگر وہ سب ملک کی تعمیر کے اندر اپنا حصہ ڈالیں گے تو ہم دنیا کی بہترین معیشت بن سکتے ہیں, دنیا کا بہترین ملک بن سکتے ہیں ہر شعبے میں. آئی ٹی ہو, زراعت ہو, ایکسپورٹس ہو, انرجی ہو, ڈفرینٹ جو بھی آپ چیز اٹھا لیں, مائننگ ہو, جو بھی ہمارا پرائم منسٹر کا اکنامک ریوائول کا پروگرام ہے اس کے اندر یوتھ کے لیے اتنی اپرچونیٹیز ہیں. تو آئی تھنک وی ریئلی ہیو ٹو پلے پرسنلائزڈ رول وچ از ویری کرٹیکل فار پاکستان. بالکل ہم سب آپ کے ساتھ موجود ہیں, حکومت پاکستان کے ساتھ, آپ کے ساتھ, اور ہمیشہ